अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जिल्ले हैदर और आज जो हमारा टॉपिक है आपने थंबनेल से देखा होगा कि खूनी इलेक्शन। नाजरीन, हम काफी अरसे से आपको बता रहे हैं कि इलेक्शन में कुछ गर्मा गर्मी नजर नहीं आ रही थी, लेकिन गुज़िश्ता रात जो है एक बड़ा अफसोसनाक वाकया पेश आया है। नाजमाबाद का इलाका था, यहाँ पर MQM और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो है वो मुसल्लह तसादुम हुआ, जिसके नतीजे में वहां के यूसी के इंचार्ज हैं जिनका ताल्लुक मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से था, फराज उनका नाम था, उनको गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। वाकये के बाद जो है वहां पे कई घंटे तक हवाई फायरिंग भी होती रही और कई लोग जख्मी भी हुए। दो गाड़ियां जी रिवो उनको आग लगा दी गई। वाकई का जो पूरी रात जो है ये अफरा तफरी का आलम रहा, वहां पे टेंशन रही दोनों सियासी जमातों के दरमियान। सुबह मुस्तफा कमाल ने एक इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस का ऐलान किया और कहा कि अर्जेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस है, और उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करी। ये वाहिद प्रेस कॉन्फ्रेंस है जो कि मुस्तफा कमाल की पीएसपी के बाद MQM के दोनों धड़ों के मिलाप के बाद इंतहाई एग्रेसिव नजर आए हैं वो, और बहुत ही गुस्से में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने इल्जाम लगाया कि फराज के कत्ल में जो कि उनके कारकुन थे और जिम्मेदार थे इलाके के, उनके कत्ल में पीपल्स पार्टी मुलव्विस है। और उन्होंने वाज़ेह तौर पे पीपल्स पार्टी पे इल्जाम लगाते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी के दहशतगर्द, और कहा कि ये जितना भी कार्रवाई हुई है, फायरिंग हुई है, जलाओ घिराव हुआ है, इसमें डॉक्टर आसिम जो कि आसिफ अली जरदारी के करीबी साथी समझे जाते हैं और आजकल सेंट्रल का इलाका वही लुक आफ्टर कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि डॉक्टर आसिम के कहने पे हमारे कारकुन को कत्ल किया गया। नाज़रीन, ये पहला मौका नहीं है जो MQM का कारकुन जो है वो कत्ल हुआ है। इससे कबल बल्दिया का इलाका है, मच्छर कॉलोनी, वहां पर भी फायरिंग हुई और MQM के 3 कारकुनों को सरों पे गोलियां मार के कत्ल कर दिया गया। वाकये के बाद मुकदमा दर्ज हुआ लेकिन कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं आई। वो भी इल्जाम पीपल्स पार्टी पे लगाया गया कि वो पीपल्स पार्टी के कारकुनों और जिम्मेदारों ने MQM के 3 कारकुनान मच्छर कॉलोनी में कत्ल कर दिए। इसके बाद एक और वाकया पेश आता है, वो इलाका है सोराब गोट। सोराब गोट में भी MQM का एक कारकुन कत्ल होता है जिसका इल्जाम भी पीपल्स पार्टी पे आता है। तो 5 अफराद ये हो गए, जबकि मंगोपीर पे यूनिट इंचार्ज जो इसका ताल्लुक भी MQM से था उसको गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। इन तमाम अफराद के सरों पे गोलियां मारी गई हैं और सरों में गोलियां मार के कत्ल किया गया है, और जब तमाम का ताल्लुक जो है वो MQM से बताया जा रहा है। मुस्तफा कमाल ने कहा कि अगर डॉक्टर आसिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं किया गया तो वो एक भरपूर एहतजाज करेंगे, और उन्होंने वाज़ेह तौर पे डॉक्टर आसिम, उनके साथी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे ये इल्जाम लगाया है कि उनके 6 कारकुनों के कत्ल में जो है पीपल्स पार्टी मुलव्विस है। इलेक्शन जो 2024 है वो 8 फरवरी को होना है। अभी सिर्फ उसमें चंद दिन बाकी रह गए, एक हफ्ता बाकी रह गया है, लेकिन इस तरह के हालात अगर परवान चढ़ते हैं, ये आग फैलती है, तो कराची जो है वो उसमें वहां पे खूने तसादुम का खतरा है, मुसल्लह तसादुम का खतरा है। क्योंकि गुज़िश्ता रोज एक और वाकया पेश आया था जो कि क्लिफ्टन 3 तलवार पे था, जहां PTI के कारकुनान और पुलिस के दरमियान मुठभेड़ हुई और डंडे चले, पत्थर चले, SHO जख्मी हुए, कई अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया। उसमें खुर्रम शेर जमान जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, उनके खिलाफ और उनके 19 साथियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। एक और अपडेट आ रही है हमारे पास कि MQM बानी MQM जो है अल्ताफ हुसैन, जिनके खिताब पे, जिनके बयान पे और जिनकी तस्वीर मीडिया पे चलाने पे पाबंदी थी, उनका एक केस जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में पिटीशन दायर की गई थी, जिसकी समाअत 3 रुकनी बेंच कर रहा है। अब देखें समाअत कितने दिन जारी रहती है, आया अल्ताफ हुसैन को इजाजत मिलती है खिताब करने की, मीडिया पे अपनी बात करने की, या फिर उनके तर्जुमान कोई अपनी प्रेस रिलीज या खबर दे सकते हैं। ये उस समाअत के बाद ही इंस्ट्रक्शंस पास होंगी और बताया जाएगा कि अल्ताफ हुसैन को आया इजाजत है या नहीं। दूसरी बात यह कि अल्ताफ हुसैन ने MQM के प्लेटफॉर्म से जो लोगों को खड़ा किया है, जैसा कि हमने पहले भी अपने वीडियो लॉग में बताया था, आपको वीडियो में बताया था कि MQM ने वफा परस्त के नाम से एक ग्रुप लॉन्च किया है, लेकिन उसको डिस्क्लोज नहीं किया गया। अल्ताफ हुसैन का 2 रोज कबल एक बयान आया ट्विटर पे और फेसबुक पे और सोशल मीडिया पे, जिसमें उन्होंने कहा कि वो आइंदा चंद दिन में, यानी कि आज या फिर कल, उन कैंडिडेट्स के नामों का और उनके निशान का ऐलान करेंगे जो कि अल्ताफ हुसैन यानी कि उनके फेवर में है और वो उनको बैकअप कर रहे हैं और वो उनके बंदे हैं, उनको वोट दें। अगर ये ऐलान हो जाता है तो जहां MQM और पीपल्स पार्टी में मुसल्लह तसादुम हो रहा है, जलाओ गिराव की कैफियत हो गई है, 6 कारकुनान जो है वो जाँ बहक हो चुके हैं, वहां पे एक धड़ा और इन्वॉल्व हो जाएगा कराची में, जो कि होगा
MQM لندن کا، جس کا نام وفا پرست کے نام سے انٹروڈیوس کرایا گیا ہے، اور ان کے انتخابی نشان، ان کے نام، ان کی تصاویر جو ہے وہ آج رات یا کل صبح تک آپ کے سامنے سوشل میڈیا کے ذریعے آ جائے گی، ایسا کہنا ہے MQM کے بانی الطاف حسین کا۔ لیکن یہاں ہماری بات ہے جو گزشتہ رات ایک بہت بڑا ثانیہ ہوا ہے، فائرنگ ہوئی ہے، یہ مسئلہ اب اس وقت بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ یہ آگ صرف ناظم آباد تک نہیں پھیلے گی، بلکہ یہ آگ جو ہے کراچی کے مختلف علاقوں میں پھیلنے کا خدشہ ہے۔ رپورٹس بھی ایجنسیز کی طرف سے یہی ہیں کہ اگر یہ مسئلہ بڑھتا ہے تو MQM اور پیپلز پارٹی کے جو کارکنان ہیں وہ آمنے سامنے ہوں گے، فائرنگ، جلاؤ گراؤ، پتھراؤ کی سی کیفیت ہو سکتی ہے، افراتفری کا عالم ہو سکتا ہے۔ تو ایسے ماحول میں الیکشن کرانا کراچی میں بہت مشکل ہو جائے گا، لوگوں کو آزادانہ طور پہ اپنا ووٹ کا حق کے راہ دہی استعمال کرنے میں مشکلات اور دشواری کا بھی سامنا ہوگا۔ تو کوشش یہی ہے، دعا یہی ہے اللہ پاک سے کہ یہ مسئلہ جو ہے یہ حل ہو جائے۔ لیکن یہ جو کارکن ہے جو اس کی ہلاکت ہوئی ہے، ابھی جو جاں بحق ہوا ہے، فراز نام ہے جس کا، اس کا اگر مقدمہ درج نہیں کرتا تو MQM کراچی میں ایک بڑا احتجاج، ایک بڑا پروٹیسٹ کرنے جا رہی ہے، جو کہ شاید کراچی کے مختلف علاقوں میں کیا جائے، یا پھر ایک بڑا احتجاج جو ہے وہ بلاول ہاؤس میں کرنے کا بھی انہوں نے اندیا دیا ہے کہ یہ بڑا احتجاج بلاول ہاؤس یا پھر ڈاکٹر عاصم کی رہائش گاہ کے باہر کیا جائے گا۔ یہ ایک بڑا احتجاج ہونے جا رہا ہے MQM کی طرف سے، MQM کے کارکنوں کی طرف سے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم یہ احتجاج IG آفس کے باہر بھی کر سکتے ہیں، CCP آفس کے باہر بھی کر سکتے ہیں، یا چھوٹی چھوٹی ٹولیوں میں کراچی کے مختلف علاقوں میں MQM کی جانب سے احتجاج کی کال دی جا سکتی ہے۔ MQM کے کارکنوں کی جاں بحق ہونے سے جو حوصلے ہیں وہ پست ہو رہے ہیں۔ کارکنان کا یہ کہنا ہے کہ اگر اسی طرح قتل کارکنان ہوتے رہے تو ان کے لیے آزادانہ مختلف علاقوں میں اپنی الیکشن کی کمپین چلانے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو کوشش یہی ہے، فورسز کی بھی کوشش یہی ہوگی کہ یہ مسئلہ افہام تفہیم سے حل ہو جائے۔ لیکن اصل مسئلہ ہے جو مصطفیٰ کمال کی جانب سے ڈاکٹر عاصم کو دہشت گرد کہا گیا ہے، پیپلز پارٹی کو دہشت گرد ٹولہ کہا گیا ہے، اور ان کے خلاف FIR اور مقدمہ درج کرانے کا کہا گیا ہے۔ لیکن DIG عاصم قائم خانی کا کہنا ہے کہ جب تک انویسٹیگیشن کمپلیٹ نہیں ہوتی یہ مقدمہ درج نہیں کیا جائے گا۔ وہ اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے، انویسٹیگیشن کے بعد ہی یہ فیصلہ کیا جائے گا، کیونکہ ایسے واقعات میں، ایسے حالات میں ایک دوسرے پہ الزام لگائے جاتے ہیں، لیکن اس کی بنیاد بنا کر مقدمہ درج نہیں ہوگا جب تک پولیس اپنی انویسٹیگیشن مکمل نہیں کر لیتی۔ تو ناظرین ہوشیار رہیں، اپنے ارد گرد نظر بھی رکھیں، احتیاط بھی کریں، کیونکہ آنے والا الیکشن خونی الیکشن نظر آ رہا ہے۔ اس خونی الیکشن کو ٹالنے کے لیے اپنی صفوں میں جو ہے وہ اتحاد بھی رکھیں، اطراف میں لوگوں پہ نظر بھی رکھیں، اور کوشش یہ کریں کہ کم سے کم جو ہے ان معاملات میں پڑھیں۔ اور جو کہ MQM کی جانب سے جو مصطفیٰ کمال کی پریس کانفرنس تھی وہ اچھا سائن نہیں دے رہی تھی آئندہ آنے والے حالات میں۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ ان کے مختلف علاقوں میں جو کارکنان ہیں وہ عدم تحفظ کا شکار ہیں، ان کے کارکنان پہ گولیاں ماری جا رہی ہیں اور ان کے سروں پہ گولیاں ماری جا رہی ہیں، تو ایسے حالات میں ان کو الیکشن کمپین چلانے میں مشکلات کا سامنا ہو رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا، اگر کوئی پیپلز پارٹی کا رد عمل آتا ہے مصطفیٰ کمال کی پریس کانفرنس میں تو ہم ایک مرتبہ پھر آپ کے سامنے آئیں گے اور تمام تفصیلات سے آگاہ کریں گے۔ بہت شکریہ۔